नार्सिसिस्ट लोग चीट क्यों करते हैं? इन्हें क्यों आपकी मोहब्बत नज़र नहीं आती? इन्हें क्यों गिल्ट नहीं होता? इन्हें क्यों पेन महसूस नहीं होती? क्या नार्सिसिस्ट सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन की वजह से ही चीट करते हैं? तो जवाब है नहीं। नार्सिसिस्ट की चीटिंग की वजह ये भी होती है कि वो ऐसा सोचते हैं कि रूल्स दूसरों के लिए है, लॉयल्टी पार्टनर निभाए, कमिटमेंट तो पार्टनर का हक है, मेरे ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं, मैं हर तरह की जिम्मेदारी से फ्री हूँ। आज के दौर में जहाँ पे टेम्पटेशन बहुत ज़्यादा है, एक्सेस बहुत ज़्यादा है, ऑप्शन बहुत ज़्यादा है, लेकिन ये चीज़ नार्सिसिस्ट के लिए कोई मायने नहीं रखती। नार्सिसिस्ट चीट इस वजह से करता है क्योंकि उसका करैक्टर यानी कि किरदार वीक होता है, क्योंकि नार्सिसिस्ट एक वीक किरदार का मालिक इंसान होता है, इसलिए वो अपनी डिज़ायर को जस्टिफाई करने के लिए हर हद पार कर देता है, चाहे वो चीटिंग ही क्यों ना हो। ऐ मोहब्बत तेरे अंजाम पे रोना आया, जाने क्यों आज तेरे नाम पे रोना आया, यूं तो हर शाम उम्मीदों में गुजर जाती है, आज कुछ बात है जो शाम पे रोना आया, क्या हसीं ख्वाब दिखाया था मोहब्बत ने हमें, क्या हसीं ख्वाब दिखाया था मोहब्बत ने हमें, खुल गई आंख तो ताबीर पे रोना आया। अस्सलाम वालेकुम ख्वातीनो हजरात, मैं हूं हारून इकराम, नार्सिसिस्ट अब्यूज़ रिकवरी कोच, और मैं अपने सालों के एक्सपीरियंस से आपको सिखाऊंगा व्हाई नार्सिसिस्ट चीट। नार्सिसिस्ट चीटिंग करने के बाद आपको मैनिपुलेट करते हैं और कहते हैं ये सिर्फ एक दफ़ा था, मुझसे गलती हो गई, वो तो टाइम पास था, मैं तो सीरियस नहीं था। देखे, चीटिंग कभी भी होटल रूम्स में स्टार्ट नहीं होती, चीटिंग स्टार्ट होती है व्हाट्सएप पे मैसेज जाते हैं, फिर चैट डिलीट की जाती है, फिर नाम हाइड किया जाता है, फिर जब नोटिफिकेशन आता है तो दिल घबरा जाता है। मसला फ़ोन का नहीं है, नार्सिसिस्ट की नीयत का और कमज़ोर किरदार का है। देखें, आपको क्या लगता है कि ये सिर्फ उसके साथ होता है? आपको भी लोग कॉम्प्लीमेंट करते होंगे, आपको भी लोग हिडन स्माइल करते होंगे, आपकी भी किसी ना किसी तरह की कोई ना कोई पसंदीदगी ज़रूर होगी, लेकिन आप अपने रिश्ते में लॉयल है। और नार्सिसिस्ट के पास हर जवाब मौजूद है आपको चीट करने के लिए कि जी मैं बहक गया था, मुझे अटेंशन नहीं मिल रही थी, तुम मेरे से वैसा प्यार नहीं करते। ये सारी की सारी जालबाजियां हैं जो कि नार्सिसिस्ट चीट करने के बाद आपको कहता है। देखिए, चीटिंग कभी भी बाई चांस नहीं होती, चीटिंग बाई चॉइस होती है। इंसान सोचते बूझते अपने आज़ादाना फैसले से चीट करता है। दोस्तों, यहाँ पे आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि नार्सिसिस्ट आपको कब कंफ्यूज करता है, कब लव बॉम्ब करता है, कब गैस लाइट करता है, कब आपको मैनिपुलेट करता है। इसके लिए मैं आपके लिए लाया हूँ हाउ टू डील विद नार्सिसिस्ट पार्टनर। 6 मॉड्यूल पे मुश्तमिल 3 घंटे की रिकॉर्डेड क्लास है ये, और इसमें मैंने आइडेंटिफिकेशन, वाई यू आर स्टक इन अ नार्सिसिस्टिक रिलेशनशिप, नार्सिसिस्ट के साथ कैसे रहना है, उसको छोड़ने के बाद खुद को किस तरह से हील करना है, एडवांस न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग की टेक्निक के ज़रिए आपको बिगनर टू एडवांस लेवल सिखाया गया। इसके अलावा आपको एक वर्क बुक मिलेगी जिसके अंदर तमाम की तमाम बातें जो मैंने कोर्स में बोली होंगी वो लिखी होंगी, आप पढ़ के भी उसमें विजडम हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी ये कोर्स बाय करेगा वो मेरी पर्सनल कम्युनिटी में ऐड हो जाएगा। उसमें क्या होगा कि मंथ में एक दफ़ा मैं जूम पे आऊँगा और आपके साथ Q&A क्वेश्चन करूँगा, आपके सवाल होंगे जो आप लाइव मुझसे पूछ सकेंगे। हम इस कम्युनिटी को बढ़ाना चाहते हैं, ठीक है, जिसमें आपके मसलों को हम प्रॉपर तरीके से डिस्कस करेंगे। तो इंतज़ार ना कीजिए, नीचे दिए गए नंबर पे राब्ता करके आप इस कोर्स को बाय कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी में खुशी और सुकून ला सकते हैं। चीटिंग से पहले इमोशनल चीटिंग करता है, वो सबसे पहले अपनी बातें
کسی اور کو بتانا شروع کر دیتا ہے، پھر آہستہ آہستہ پرابلم ڈسکس ہوتی ہے، پھر سمپتھی جاتی ہے، پھر ویلیڈیشن جاتی ہے، اور پھر ایک ایموشنل اسٹرانگ بانڈ بننا شروع ہو جاتا ہے۔ مین وائل آپ کے ساتھ آہستہ آہستہ ڈسٹنس اختیار کر لیا جاتا ہے، آپ سے کم بات کی جاتی ہے، زیادہ وقت یا تو گھر سے باہر گزارا جاتا ہے یا فون پہ گزارا جاتا ہے، اور آپ کو ایک لالی پاپ پکڑا دیا جاتا ہے کہ میں بڑا بیزی ہوں، لاس چل رہا ہے، میں اپنے کزن کے ساتھ بات کر رہا ہوں، میں بہت مصروف ہوں، اور آپ کو لگتا ہے کہ شاید کہیں نہ کہیں آپ سے ہی کوئی غلطی ہوئی ہوگی، کہیں نہ کہیں آپ نے کوئی بات بول دی ہوگی جس کی وجہ سے یہ ایسا کر رہا ہے۔ لیکن جب یہ چیز مسلسل ہونا شروع ہو جائے تب آپ کے لیے ایک یہ ریڈ فلیگ ہوتا ہے کہ جو انسان پہلے آپ کے بغیر رہتا نہیں تھا، اب وہ مہینوں سالوں آپ سے بات نہیں کر رہا، تو وہ ایموشن، وہ چیزیں کسی نہ کسی جگہ پہ ہو رہی ہیں، آپ کے ساتھ نہیں، کسی اور کے ساتھ۔ اصل مسئلہ یہ نہیں کہ دنیا خراب ہے، اصل مسئلہ یہ ہے کہ نارسسسٹ لائلٹی کو سیکریفائس کر کے خود کو انوسنٹ ثابت کرتا ہے، وہ اپنے نفس کو یہ حق دیتا ہے کہ چیٹنگ تو عام ہوتی ہے۔ دیکھیں، جب نارسسسٹ کی اکاؤنٹیبلٹی ختم ہو جاتی ہے تب دھوکہ ایک کلچر بن جاتا ہے۔ نارسسسٹ اپنی چیٹنگ کو برا نہیں سمجھتا، وہ اسے خواہش کا نام دیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میری غلطی، میری ضرورت تھی، جو بھی میں نے تمہارے ساتھ کیا یہ میری سٹوری کا حصہ تھا۔ اور سب سے خطرناک بات تب ہوتی ہے کہ جب انسان گناہ کو گناہ ماننا چھوڑ دیتا ہے۔ دیکھیں جی، نارسسسٹ لوگ ایموشنل نیڈ پہ لگ جاتے ہیں، کمٹمنٹ نہیں دیتے، اور آخر میں جا کے نارسسسٹ کی ایگو ہی جیتتی ہے۔ انہیں آپ کی ذرا پرواہ نہیں ہے، آپ کے ایموشن، آپ کے جذبات، آپ کے احساسات کی ان کو ذرا فکر نہیں، ان کو بس ان کی زندگی میں لذتیں، خواہشات، ان کی ایگو، ان کی انٹائٹلمنٹ، ان کی تعریف، ان کا کنٹرول ہی سب سے زیادہ اہم ہوتا ہے۔ ایسا نہیں کہ آپ کا درد فیک ہے، یا ایسا بھی نہیں کہ جو آپ کے ساتھ ہوا وہ ایک عام سی بات تھی۔ دیکھیں، آپ معصوم تھے، آپ نے ایک بدنسلی، منافق، جھوٹے، نارسسسٹ، دھوکے باز، غدار انسان سے بے حد محبت کی۔ کوئی بات نہیں، غلطیاں ہو جاتی ہیں، اب اپنے آپ کو سنبھالے اور اللہ کی طرف واپسی کرے، اٹھتے بیٹھتے کروٹوں کے بل اللہ کا ذکر کرے، کیونکہ اللہ کے ذکر سے دلوں کو سکون آ ہی جاتا ہے۔ دیکھیں، اللہ کا وعدہ ہے کہ عدل الہی ہوگا، جو انسان کسی کے ساتھ غلط کرے گا اس کے ساتھ بھی غلط ہوگا۔ اللہ ظلم دیکھ رہا ہے، جانتا ہے۔ دنیا کو دھوکہ دینا آسان ہے، مگر اللہ کو نہیں کوئی دھوکہ دے سکتا، یہ گارنٹیڈ بات ہے۔ اگر آپ نارسسسٹک چیٹنگ، اوور ایکسپلینیشن، ایکسکیوز، بلیم شفٹنگ یا جسٹیفیکیشن کی انتہا سے تنگ آ چکے ہیں، آپ کو سمجھ نہیں لگ رہا کہ زندگی میں چل کیا رہا ہے، غلطی آپ کی ہے یا آپ کے پارٹنر کی، تو نیچے دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر کے 1-on-1 آن لائن کاؤنسلنگ سیشن بک کرے، کیونکہ بات کرنے سے ہی مسئلوں کا حل نکلتا ہے، اوور تھنکنگ سے نہیں۔